सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। जिस तरह की तनकीद इमरान खान साहब कह रहे हैं कि बेगैरत तक पाकिस्तानी लीडर को कहा जा रहा है कि जहां हमारे लीडरान हैं वो बेगैरत हैं, उन्होंने पैसे लेकर मुल्क के ऊपर बमबारी करवाई। बड़े सख्त जुमले हैं। और आपको याद होगा जनरल साहब के साथ, परवेज मुशर्रफ साहब के साथ उनके रेफरेंडम में इमरान खान उनके साथ होते थे। आज वो तनकीद कर रहे हैं। मुल्क के अंदर हुकूमत गिराने के लिए जमीर खरीदे जा रहे हैं। आपको खुद पता है सेनेट जब हुआ था उसमें किसने जमीर खरीदे थे? उस टाइम तो विकेटें गिरती थी, आज जमीर बेचे जा रहे हैं। शाहजैन बुगटी साहब भी छोड़ के चले गए हैं, वो भी पीपल्स पार्टी की तरफ चले गए। लोग आपको छोड़ के जा रहे हैं। बड़ी अहम मुलाकात जो नून लीग के लीडरान और काफ लीग के बीच में हो रही है, बड़ी अहम। खान साहब के चेहरे से और खान साहब की बातों से लग रहा है कि बड़ा प्रेशर है उनके ऊपर, और इत्तेहादी उसके साथ नहीं है। इत्तेहादियों का जो आप बैठते हैं उनका मौक़िफ़ ये होता है कि इन्होंने हमारे साथ धोखा किया, जो बातें, जो कमिटमेंट, जो वादे दावे किए थे कोई एक भी पूरा नहीं। कौम के साथ में मरियम नवाज ने कहा कि असल चूहा इमरान खान है, जो चीनी खा गया, आटा खा गया और पाकिस्तान की तरक्की को खा गया। असल चूहा इमरान खान है, ये मरियम नवाज ने कहा है। मुझे ज्वाइन किया है मोहतरम जनाब एडवोकेट यासीन आज़ाद साहब, सीनियर रहनुमा है, सीनियर सियासतदान है और मारूफ कानूनदान है, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। सर मैं आपको वेलकम करता हूँ। सर एक बड़ा सियासी टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, आपको खुद पता है। सब सियासी जमातें, एहतजाज, जलसे, जुलूस, महंगाई मार्च, इमरान खान का आपके खिताब सामने, क्या कहेंगे सर? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि दस्तूर के मुताबिक जो है ना, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूव किया गया पार्लियामेंट के अंदर। पार्लियामेंट का मकसद क्या होता है कि आप अपने तमाम मसाइल का हल जो है पार्लियामेंट के अंदर बैठ के तय करेंगे। जो ही मोशन मूव हुआ नो कॉन्फिडेंस का, तो सबसे पहले गवर्नमेंट ने ऐलान किया कि वो 27 तारीख को जलसा करेंगे इस्लामाबाद में। उसका बैकग्राउंड ये बताया गया कि चूँकि बहुत सारे पीटीआई के लोग जो उन्हें छोड़कर चले गए, तो वो हमारे जो मजमा हम 20 लाख का या 10 लाख का हम जमा करेंगे, जब वो ज़मीर के खिलाफ वोट देकर, तो उनको 10 लाख के मजमे से गुजर के जाना पड़ेगा। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जो स्पीच है, या जगह जगह जो उन्होंने डिफरेंट जगह स्पीचेस की हैं, उससे ये ज़ाहिर होता है कि प्राइम मिनिस्टर को अब इस बात का पता चल चुका है कि पार्लियामेंट के अंदर उसकी अक्सरियत नहीं रही। मैं तो ज़रा डिफरेंट वे में बात करता हूँ कि फ़र्ज़ करें बाकी तमाम लोगों को छोड़ दें, अगर 14 आदमी जो पीटीआई के लोग हैं, जो इस वक्त पीटीआई को छोड़ के चले गए हैं, आपकी असम्बली के अंदर टोटल अक्सरियत 7 या 8 या 9 या 10 वोटों की है, उन 15 आदमियों को निकाल दें, तो उसके बाद पार्लियामेंट के अंदर आपकी अक्सरियत ख़त्म हो जाती है। इसका मतलब ये हो गया कि आप पार्लियामेंट का इत्मीनान खो बैठे, आपको खुद ही छोड़ के चला जाना चाहिए था। लेकिन अब जो सूरत हाल है, जब पीटीआई को इस बात का पता चल चुका है कि मेरी इत्तेहादी जमातें भी मेरे साथ नहीं हैं, और जिस तरह आपने देखा होगा कि मुस्लिम लीग काफ वालों ने कहा कि जब ये चौधरी शहजाद से मिलने के लिए आए, जिन्होंने हमसे कोई बातचीत नहीं की कि आप हमारा साथ देंगे या नहीं देंगे, हाथ मिला के ये वापस चले गए। अब मैं दोनों पार्टियों के मतलब कहता हूँ कि जाहिर है कि जब आपका मामला पार्लियामेंट के अंदर चला गया, तो हुकूमत वक्त ने जगह जगह जलसे जुलूस करने शुरू कर दिए। अपोजिशन को, इसलिए मैं नहीं कहता कुछ कि अपोजिशन का कानूनी और आईनी हक है कि वो अपने जलसे जुलूस या जो नुक्ताचीनी वो करें कानून के मुताबिक। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब अपोजिशन इस बात का ऐलान करती है, लोगों को थ्रेट करती है कि वोट देकर 10 लाख के मजमे से गुजर के जाना पड़ेगा, तो फिर अपोजिशन ने भी एक स्टेप लिया, और वो भी मेरे ख्याल में कल जो है इस्लामाबाद में अपना जलसा भी कर रहे हैं। और जमीयत वाले तो शायद एक किस्म का पड़ाव उन्होंने डाल दिया एक जगह जहाँ पे जलसा होना था मुस्लिम लीग नून का। वो क्या सूरत हाल बनती है क्या नहीं बनती मुझसे नहीं। मैं सिंपल सवाल ये करता हूँ कि अगर अक्सरियत आपके साथ है प्राइम मिनिस्टर साहब, तो फिर आप मुझे ये बता दें कि आपको क्या तकलीफ है कि आप जलसे जुलूस जगह जगह
दर बदर फिर रहे हैं। आप जाए ना पार्लियामेंट के अंदर जाके जो मूव है उसको फेस करें। आपका इधर उधर भाग दौड़ इस बात की निशानदेही करती है, या जिस तरह से आप लोगों को बुरा भला कहते हैं, उससे ये बात साबित हो जाती है कि पार्लियामेंट में आपकी अक्सरियत नहीं रही और आपको यूँ लगता है कि शायद ये हुकूमत आपके हाथ से निकल जाएगी। मेरा अपना भी जो इस वक्त तक तजिए की बना पर मैं ये कह सकता हूँ कि इमरान खान से जो हुकूमत का जो राइट था एक किस्म का मेरे नज़दीक ख़त्म हो चुका, और अगर पूरी ईमानदारी और दानतदारी के साथ पार्लियामेंट के अंदर किसी किस्म की स्पीकर गलत काम नहीं करता, या स्पीकर का जो रोल है, मैंने चंद दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा था कि स्पीकर जो कस्टोडियन होता है पार्लियामेंट का, यूँ लगता है वो कस्टोडियन नहीं है बल्कि वो इमरान खान का एक नौकर बन गया है। तो अब स्पीकर अगर कानून और आइन के मुताबिक अपना रोल प्ले नहीं करता, जिस तरह पार्लियामेंट का इजलास बनाना चाहिए था, जब मूव आया तो 14 दिन के अंदर आपने पहले 21 को पार्लियामेंट का इजलास बुलाया, खुद डेट बढ़ा दी, और उसके बाद 25 को आपने बुलाया और फातिहा मांग के आपने उसको मुलतवी कर दिया और मंडे को रख लिया मामला। मंडे को भी इस बात की गारंटी नहीं है कि वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूव पे किसी किस्म की वोटिंग कराएंगे, क्योंकि गवर्नमेंट के मिनिस्टर जो हैं वो अभी ये कह रहे हैं कि इसमें 3 या 4 अप्रैल भी हो सकता है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या 28 तारीख को 4 बजे पीटीआई के तमाम लोग पार्लियामेंट के अंदर इजलास जाके डिबेट में हिस्सा लेने के लिए तैयार हैं? आपको पता है कि जब 25 तारीख को जो इजलास हुआ उसमें अपोजिशन का 159 एमएनए मौजूद था और आपके टोटल 80 के लगभग वहाँ लोग मौजूद थे। तामला आपकी तादाद बहुत कम थी। तो इन हालात में मैं ये समझता हूँ कि बजाय अल्लाह न करे कि कोई लड़ाई झगड़ा हो जाए या हालात ख़राब हो जाए, मैं नहीं चाहता कि वो हूँ, क्योंकि उससे जमहूरी सिस्टम को लपेटा जा सकता है। एक चीज मैं सर आपसे पूछ लूं, आप कह रहे हैं कि जो लग भी रहा है अक्सरियत खो चुके हैं, इखलाकी जवाज नहीं है हुकूमत करने का, लेकिन ये जलसे करें असरअंदाज होने के लिए। देखें, इन जलसों का जो मकसद है वो इमरान खान साहब आप पब्लिक को ये बताने चाहते हैं कि मेरे साथ ज्यादती हो रही है। उसको मैं ज्यादती नहीं कहता, वो दस्तूर के ऐन मुताबिक जो मामला है वो पार्लियामेंट के मेंबरान का हक बनता है कि वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पूरी दुनिया में होता है। लंदन में कई दफ़ा जो है ना यूके की जो पार्लियामेंट है उसके अंदर भी नो कॉन्फिडेंस हुआ है। हमारे यहाँ मोहतरमा के वक्त हुआ, लेकिन वो नो कॉन्फिडेंस मूव जो वो नहीं कामयाब नहीं हो सकी थी। लेकिन यहाँ अगर आज इमरान खान को ये कहा जाए कि आप अपनी अक्सरियत साबित करें पार्लियामेंट के अंदर, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या इमरान खान पार्लियामेंट के अंदर अपने 172% लाने की पोजीशन में मेरे नज़दीक नहीं है। और मैं समझता हूँ आज या कल तक आप देखेंगे, कल इजलास से पहले पहले आप देखेंगे कि जो इत्तेहादी जमातें हैं उनमें से मेरे ख्याल में आज या कल जो इत्तेहादी जमातें हैं वो भी अपना फैसला सुनाकर पीटीआई के साथ छोड़ जाएंगी। आज या कल जो अभी मुलाकात हो रही है जी, तो क्योंकि जो ये मिल मुलाकातें कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, बार बार काफ ली के एमक्यूएम के पास, इससे कुछ नहीं होना, इससे नतीजा नहीं निकलेगा। इससे कुछ नहीं होना है। मेरे नज़दीक हर चीज़ बहुत पहले सेटल हो चुकी है। सिंपली ये जो एक तरीक़ाकार है या जिसको आप कहते हैं कि जो आपकी टेक्निक्स हैं उनको करके ताकि हमारे लोगों को तोड़ा ना जा सके, उसके मुताबिक मामला चला रहे हैं। लेकिन मेरे नज़दीक इत्तेहादी जमातों का पहले से मुस्लिम लीग नून से या पीडीएम से या पीपल पार्टी से उनके मामला तय हो चुके हैं। इमरान खान से आप कोई भी मामला तय करने के लिए तैयार नहीं है। इवन एमक्यूएम वालों का भी जो मेरे नज़दीक पीपल पार्टी का और उनका एक एग्रीमेंट हुआ सिंध के हवाले से, बात चीज़ों पे उनका एक किस्म का एग्रीमेंट हो चुका है और उस एग्रीमेंट के मुताबिक ये तब्दीलियाँ आएंगी। और अभी जो थोड़ी देर पहले मैंने एक प्रोग्राम में देखा कि मेरे ख्याल में पंजाब के चीफ मिनिस्टर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो तैयार हो चुका है, मुमकिन है कल ही दाखिल हो जाए। और इसी तरह चेयरमैन सेनेट के खिलाफ भी ये नो कॉन्फिडेंस मूव जो है। एक चीज आप एक सीनियर आपका एक तजुर्बा है अपना, आपने सियासत को देखा है करीब से, देख रहे हैं ये बार बार मेरी जान चली जाए या हुकूमत चली जाए मैं इन लोगों को नहीं छोड़ूंगा, मतलब ये किससे बात कर रहे हैं, किसको कह रहे हैं कि मेरी न्यूट्रल जानवर होता है
اور نیوٹرالٹی نہیں ہوتی اس طرح. یہ یاسین صاحب دیکھیں مجھے وہ وقت یاد ہے، میں اسٹوڈنٹ ہوتا تھا ایوب خان کے دور میں، جب چینی پہ پتہ نہیں 4 آنے بڑھے تو گلیوں میں نعرے لگنے شروع ہو گئے. تو ایوب خان کو کہا کہ نہیں، آپ کی حکومت بڑی مضبوط ہے، آپ بیٹھے رہیں. ایوب خان نے کہا کہ گلیوں کے اندر جو نعرہ لگ رہا ہے اس کو سننے کے بعد میں کسی بھی صورت میں اقتدار میں نہیں رہنا چاہتا. آج آپ سوشل میڈیا پہ چلے جائیں اور یا باقی معاملات پہ چلے جائیں، جس انداز سے لوگ پرائم منسٹر کو یاد کرتے ہیں، میں تو وہ الفاظ دہرانے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہوں. پرائم منسٹر تو دنیا کو برا بھلا کہتا ہے، سب کو چور اور ڈاکو کہتا ہے، لیکن پرائم منسٹر اپنے گریبان میں جھانکنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ وہ بذات خود کیا ہیں، ان کے ارد گرد جو لوگ بیٹھے ہیں وہ کیا لوگ ہیں. کیا پرائم منسٹر پاکستان کو اس بات کا حق حاصل ہے کہ وہ اپنی پارٹی کے جلسے کریں اور سرکاری ہیلی کاپٹر استعمال کریں؟ تو میں اگر یہ کہوں کہ سرکاری حکومتی خزانے سے پیسہ خرچ کرنا اور پارٹی کے جلسے کرنا، کیا یہ امانت میں خیانت نہیں ہے؟ تو پھر میں یہ سوال کرنے میں آگ بجانم ہوں کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ کو کس نے امین و صادق بنایا، اور آپ کہاں کے امین و صادق ہیں، جبکہ آپ کی سسٹر کے متعلق یہ بات ہے کہ 60 ارب سے زیادہ وہ پیسہ لے کے باہر جا چکی ہیں. ابھی 2018-19 میں آپ ٹیکس 1 لاکھ روپیہ دے رہے ہیں، 2020 میں آپ تقریباً 1 کروڑ روپیہ دے رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایز اے پرائم منسٹر آپ کی بہت بڑی انکم ہوئی ہے کہیں سے، تب آپ نے 1 کروڑ روپیہ جا کے ٹیکس دیا. لیکن ابھی تک آپ وضاحت نہیں کر رہے کہ یہ جو 1 کروڑ روپیہ آپ نے انکم ٹیکس دیا، کیا کوئی پراپرٹی بیچی ہے، کوئی کاروبار کیا ہے، کیا کیا آپ نے، وہ آپ کو کسی کو نہیں بتا رہے ہیں. یہ کہتے ہیں مریم نواز نے کوئی 1 گھنٹے کی جاب نہیں کی، خان صاحب نے کی ہے. دیکھیں میرے خیال میں خان صاحب نے بھی آج دن تک کہیں کا جاب تو بڑی دور کی بات ہے، وہی گیند اور وہ بلہ جو ہے اس کا استعمال کیا، اس کے علاوہ نوکری تو انہوں نے بھی کوئی نہیں کی. تو اب یہ سوال نہیں ہوتا کہ بھئی نوکری کی یا نہیں کی، آپ پہلے خود تو بتا دیں آپ نے کیا کام کیا. یا جس طرح آپ بلاول بھٹو صاحب کا مذاق اڑاتے ہیں، وہ آپ کے بچوں کے برابر ہے. ایٹ لیسٹ جو ہے نا، آپ جو اردو بولتے ہیں ود گریٹ رسپیکٹ، میں وہ جملے استعمال نہیں کرنا چاہتا، آپ جو اردو بولتے ہیں بعض اوقات الفاظ کہنے میں آپ کو مشکل پیش آتی ہے. تو آپ ان چیزوں کا جو سلسلہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر پاکستان کو ڈگنیٹی کو مینٹین کرنا چاہیے. جس ٹائپ کی تقریریں وہ کرتے ہیں، پوری دنیا ہماری سپیچز دیکھتی ہے. کیا لوگ کیا امپریشن لیتے ہوں گے کہ یہ کس ملک کا چیف ایگزیکٹو ہے یا کیا ہے. اس طرح کی تقریریں جو ایک لے مین بھی کسی فیلڈ میں جا کے نہیں کرتا. سر چوہا ہیں اور بوٹ پالش کرتے ہیں، چیری بلاسم کی بات، یہ چیزیں کسی کو ٹارگٹ کرنا، تو مجبوری میں اپوزیشن بھی یہ چیزیں کر رہی ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، میں نے تو بحیثیت وکیل کے پی این اے کی موومنٹ میں بھی حصہ لیا، ڈیفرنٹ موومنٹ میں نے دیکھی ہے. لیکن جو روایت سیاست میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے ڈالی ہے، میں تو صرف اتنا پوچھتا ہوں کہ کیا فواد چودھری نے ایک محفل کے اندر، ایک ولیمے کے کسی کے پروگرام کے اندر تپھڑ نہیں مارا؟ کیا ابراہیم سمیع صاحب آج کل پھر لگے ہوئے ہیں 24 گھنٹے وہ بولتے ہیں فیور میں، ان کو جب تپھڑ لگا ان کو نہیں اندازہ کہ کسی نے ان کو تپھڑ مارا تھا؟ تو یہ میں نے اپنی زندگی میں یہ نہیں دیکھا کہ کسی منسٹر نے کسی آدمی کے شہری کے منہ پہ تپھڑ مارا ہو. تو یہ آپ نے جو رواج ڈالا ہے، میں ایک دن ایئرپورٹ پہ ایک دفعہ کھڑا تھا تو کوئی بات ہو رہی تھی، تو ہم 2 آدمی بات کر رہے تھے، تو ایک پی ٹی آئی کا لڑکا آ گیا، کہنے لگے جی آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے جو دھرنا دیا اس میں خواتین ایسی تھی. میں نے کہا میں نے یہ نہیں کہا. کہنے لگا میری ماں بھی گئی ہوئی تھی بہن میں. تو میں نے کہا آپ کی ماں گئی ہو، بہن ہوئی ہوگی آگے، لیکن میں نے وہاں جا کے جو سلسلہ دیکھا وہ کوئی اچھا نہیں تھا. میری اپنی ماں بیٹی ہوتی تو میں شاید وہاں نہ بھیجتا اس کو. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دوسروں کو کرٹیسائز کرنا تو بڑا آسان ہے، لیکن آپ خود دیکھیں کہ آپ کے دور میں جو لوگ ایڈوائزر تھے، ندیم کہاں گیا؟ صحیح. اربوں روپیہ وہ لے کے جو دوائیوں کا ایڈوائزر تھا وہ کہاں گیا؟ ابھی جو ایک آدمی کو زلفی بخاری کہاں گیا؟ زلفی بخاری کے بعد کیا ان لوگوں سے کوئی حساب کتاب لیا گیا؟ حساب کتاب لیتا ہوں. بریک کا ٹائم ہو گیا، بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. مجھے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا سینئر رہنما، سینئر سیاستدان، پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم پی ہیں، منسٹر رہ چکے ہیں، محترم جناب ڈاکٹر سوراب خان سر کی میرے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. بہت شکریہ امیر صاحب آپ کا. ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ سینئر رہنما، سینئر قانون دان، محترم جناب ایڈوکیٹ یاسین آزاد صاحب بھی آپ کو سلام کر رہے ہیں.
वालेकुम अस्सलाम, मेरा भी सलाम यासीन आजाद साहब। सर, जिस तरह की जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस तरह का प्रेशर है पीटीआई गवर्नमेंट के ऊपर, जलसा करके आपको पता है सियासी दबाव डालना चाहते हैं, इसमें कामयाब जाएंगे डॉक्टर साहब? बिल्कुल कामयाब नहीं जाएंगे। जलसे का तो अभी मेरे ख्याल में मौसम ही नहीं है। जलसा करना तो ये अभी आप अपने नंबर पूरे करें। सही। आप अगर है आपके पास नंबर तो नंबर पूरे करें। गेम चल रहा है मिसाल के तौर पर क्रिकेट का, तो आप इधर बीच में फुटबॉल आपने डाल दिया मैच। हाँ। अब मैच तो क्रिकेट का होगा ना, अभी आप बीच में फुटबॉल का प्लेयर लाकर खड़े कर दें, ये तो नहीं हो सकता है। अभी आप जाकर फेस करें अदम एतमाद को, वहां पर आपके नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव हुआ है। जलसे से अगर होता तो आप की तो जान नहीं छूटेगी। जलसा तो कोई इसका इलाज नहीं है। इलाज यही है कि आपके पास अगर लोग हैं, अददी अक्सरियत है, एक कानूनी तरीके से, आईनी तरीके से अदम एतमाद पेश हुआ है, जो कि आप हमेशा ये कहते थे कि ऐसी बात नहीं है, ये झूठ बोल रहे हैं, और ये इनके वज़रा जो जिस तकब्बुर के लहजे में बात करते थे मीर साहब, वो भी आपके सामने है। लेकिन अब तहरीक अदम एतमाद आ गई है, अब उसमें फैसला करना है, जो कि अभी तक स्पीकर साहब ने उसको डिले किया है, वो नहीं करना चाहिए था। एक पाकिस्तान के अंदर आइन है, आइन के तहत उनको असेंबली बुलानी चाहिए थी, वो उन्होंने नहीं की। लेकिन आप ये देखें, फिर भी ये सुप्रीम कोर्ट भी गए और ये कहते थे कि मैं तो ये कहता हूं, अगर तो मेरे खिलाफ कोई एहतजाज करते तो मैं कहता कि इलेक्शन करवाओ, ये करवाओ। जितना ये नीचे गिरा है इमरान खान, जिस हद तक उस का अंदाजा आप खुद लगा सकते हैं कि वो उसने हर हरबा इस्तेमाल किया अपना इक़्तिदार बचाने के लिए। ये कहता था मैं गैरतमंद हूं, और जब कोई मुझे लोग आकर ये कहेंगे कि आप इस्तीफा दें, मैं ठोकर मार के इक़्तिदार को चला जाऊंगा, मैं चला जाता जब ये कंटेनर पे खड़ा होता था। अभी जो इनका शो चल रहा है, वो भी मैं टीवी पे देख रहा था मीर साहब, वो भी आप देखें कितने लोग हैं। सही। कुछ 8-10 हजार से लोग भी ज्यादा नहीं है। हाँ। और ये वो वहां पर ये भड़के मार रहे हैं, ये करते हैं कि भाई ये 18 करोड़ अवाम का पाकिस्तान है। आप यहाँ पर कोई चले, ये तो आपने 4-5 हजार लोग इकट्ठे किए, अगर 1 करोड़ भी लोग इकट्ठे हों तो तरीकेकार तो आइन में दिया हुआ। ये तो नहीं है कोई जिस तरह आप ये कहते हैं कि बनाना स्टेट है, या कोई हमला करके कुछ किसी मतलब हुकूमत पे कब्जा किया जा सकता है। एक आईनी तरीका है, आप के खिलाफ अदम एतमाद आइए, आप उसको पेश करें, आप उसको क्यों डिले कर रहे हैं? डॉक्टर साहब, आपको पता है कि असेंबली के अंदर मेजॉरिटी नहीं रही, हुकूमत अपना एतमाद खो चुकी है, अखलाकी तौर गवर्नमेंट नजर नहीं आ रही। इमरान खान एक जोर लगा रहे हैं कि मेरी हुकूमत बच सकती है। जिस तरह का दबाव है हुकूमत के ऊपर, आईनी और कानूनी ऑप्शन इमरान खान के पास अब नजर नहीं आ रहे हैं, क्या कहेंगे? आजाद साहब आपके पास बैठे हुए हैं, ये माहिर कानून है, मुझसे ज्यादा जानते हैं। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह सीनियर पार्लियामेंट्रियन हूँ, मैं भी 6 मरतबा इलेक्ट हुआ हूँ, मैंने भी आइन को पढ़ा है। कोई रास्ता नहीं है, आप प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर या इवन जो है डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का चेयरमैन, जब आप हाउस की मेजॉरिटी नहीं रहती आपके पास, तो कोई भी आपके पास जवाब नहीं होता है कि आप उस हाउस के लीडर ऑफ द हाउस रहें, या चेयरमैन रहें, या चीफ मिनिस्टर रहें, या प्राइम मिनिस्टर रहें। तो ये इखलाकी तौर पे आप ये देखें, सनाउल्लाह ज़हरी साहब के पास अक्सरियत नहीं रही, उन्होंने इस्तीफा देकर चले गए। जाम कमाल साहब के पास यही सूरत हाल थी, वो इस्तीफा देकर चले गए। अब ये तो मेरे समझ में नहीं आ रहा है। उधर वो ये लोग कह रहे हैं इसके कि इतने बड़े पैमाने पे करप्शन हुई है, बैड गवर्नेंस हुई है, और खुद आकर ये जो है ये कहानियां खुद इसके एमएनए आकर ये कह रहे हैं। और खुद नुज़रत पठान का मैं सुन के तो हैरान हो गया। उसने कहा कि एक एमएनए, एक वफाकी वजीर, उनको ये कह रहा था कि आप हमारे नेब के केसेस खत्म करें। हम और आजाद बैठकर जो आजाद साहब बैठकर ये जो बातें करते थे कि इनका इन्फ्लुएंस है, अब तो ये बाकायदे पे 164 हो गया। और अब तो उनके मेंबरान भी ये कह रहे हैं कि वाकई इस तरह जिस तरह इसने मुल्क के साथ किया, बहुत बुरा किया मीर साहब। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि हमारे आबो अजदाद ने बड़ी कुर्बानियां देकर, बड़े प्यार मोहब्बत से और इस मुल्क को बनाया, और बड़े
بڑا عقیدت کا ہمارا مطلب ایک اس ملک کے ساتھ جذباتی لگاؤ ہے صحیح. اور ہم اس ملک سے پیار کرتے ہیں. اور ہمارے اس ملک کے اندر جب لوگوں کی یہ حالت ہو, وہ روٹی کپڑا مکان اور بجلی کے لیے جو ہے بل دینے کی پوزیشن میں نہیں ہو, مائیں اپنے بچے آ کر پارلیمنٹ کے سامنے وہ مطلب بیچنے پہ مجبور ہوں اور اپنے بچوں کے ساتھ خودکشی کریں, اس لیے تو پاکستان نہیں بنایا تھا. اس کو ایک مضبوط ماشاءاللہ ایک اسلام کا قلعہ اور یہ 27 رمضان المبارک کی رات کو یہ ملک بنائے, اور اس میں لوگوں کو جو ہے پیار محبت احساس ہونا چاہیے, سیاستدان کو اور پارٹی کو احساس ہونا چاہیے. یہ آتے ہیں جس طرح کی باتیں کرتے ہیں بدتمیزی سے بد اخلاقی سے. آپ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی آپ اسپیچز دیکھ لیں نا, ان کے بات کرنے کا انداز جو ہوتا تھا وہی یہ ہوتا تھا کہ وہ پیار محبت, اور اس نے یہ کہا کہ مجھے ضرورت پڑی تو میں اس ملک کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دوں گا, اور اس آدمی نے اپنی جان بھی قربان کر دی. یہ ہوتی ہے سیاست. باقی یہ ہے کہ آپ اس طرح کے سلیکٹڈ لے کر آئیں گے, یہاں پر تجربے کریں گے, ابھی یہی حال ہوگا جو ابھی دیکھ رہے ہیں آپ جو حال ہو رہا ہے. امیر صاحب ٹھیک ہے, ڈاکٹر صاحب ٹیلی فون لائن پہ لیں. یاسین نثار صاحب, ایک چیز اب خان صاحب نے 3-4 چیزیں اور بھی کہی ہیں. جس طرح ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی آئینی قانونی آپشن نہیں ہے, دباؤ ڈالنے کی. اب تو کہہ رہے ہیں کہ بلاول صاحب جو جن کے ساتھ بیٹھے ہیں وہ ذوالفقار علی بھٹو کے, اس کے نانا کے قاتل تھے, سب کچھ تھے, جنہوں نے شہید کیا, ان کے ساتھ بیٹھے. یہ ضمیر خرید رہے ہیں لوگوں کے, اور جو ووٹ ان کو دینا چاہتے ہیں میری پارٹی سے پہلے استعفیٰ دیں, نہیں تو تاریخ ان کو معاف نہیں کرے گی. کیا کہیں گے یاسین نثار صاحب؟ سر ایک سیکنڈ میں آتا ہوں آپ کی طرف. ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا ٹیکنیکلی تھوڑا سا میں آپ سے پوچھوں گا کہ ڈاکٹر صاحب کیا ایک چیز کہہ رہے ہیں کہ کوئی یہ ضمیر خریدنا, ضمیر بیچنا تاریخ معاف نہیں کرے گی, اور آپ نہیں دیں پہلے استعفیٰ دیں. میر صاحب کوئی زیادہ پرانی بات نہیں ہے. سینٹ میں کس کی اکثریت, حاصل بنزنجو صاحب کی اکثریت تھی یا ان کی اکثریت تھی؟ ان کے وزراء اور ان کے جو ہیں ایم این ایز وہ کیا کہہ رہے تھے جب حاصل بزن جو الیکشن ہارے, اور کس طرح مذاق اڑا رہے تھے؟ اس وقت یہ کہہ رہے تھے کہ لوگوں نے اپنے ضمیر صحیح ڈاکٹر صاحب بات کریں, مطابق ووٹ بھی دے رہے. صحیح ڈاکٹر صاحب آواز آ رہی ہے؟ ضمیر کے ووٹ بھی دے رہے ہیں, اور صرف نہیں ووٹ دے رہے ہیں لیکن ان کے خلاف 164 بھی کر رہے ہیں کہ انہوں نے ملک کے ساتھ کیا اشر کیا ہے اور کس طرح انہوں نے گورنمنٹ چلائی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب ٹیلی فون لائن پہ. ایڈوکیٹ صاحب, جو چینی چور مطلب کہہ رہے تھے, آج تو مریم نواز نے کہا ہے کہ یہ بڑا چوہا ہے, ہمیں چوہا کہتا ہے, چینی کھا گیا, آٹا کھا گیا, پاکستان کی ترقی کھا گیا. اب یہ باتیں جو عمران خان کہہ رہے تھے پہلے بھی یہی کرتے تھے حکومت سے پہلے, آج یہ لوگ سننے کے لیے اعتماد کرنے کے لیے تیار ہیں یاسین صاحب؟ دیکھیں, میں نے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت پرائم منسٹر کی جو پوزیشن ہے وہ میرے حیثیت سے پرائم منسٹر آف پاکستان کی پوزیشن نہیں ہے, اس لیے کہ ان کی پارٹی کے 14 آدمی خود ہی ان کو چھوڑ کے چلے گئے. ایک تو یہ بات. نمبر 2, جس طرح ابھی پرائم منسٹر نے کہا کہ میرا جی چاہتا ہے استعفیٰ دینے کا, میں سمجھتا ہوں کہ باعث طریقہ ان کے پاس یہی ہے کہ یہ جس طرح جام کمال نے استعفیٰ دے کے وہ چلا گیا, باعث طریقے سے یہ گھر چلے جائیں. پرابلم پتہ کیا ہے کہ جو پرائم منسٹر نے ان کا رول پہ نام آتا ہے باقاعدہ. جب آپ کو ریموو کیا جائے گا ووٹ آف نو کانفیڈنس سے تو وہاں لکھا جائے گا ریموو بائی ووٹ آف نو کانفیڈنس. تو ایک ڈائریکٹ ایک پولیٹیکل پارٹی کا اگر وہ لیڈر ہے, واقعی اپنے آپ کو لیڈر سمجھتا ہے, تو یہ کتنا بڑا داغ لگتا ہے جس کا کوئی اندازہ نہیں ہوتا. مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ صغیر حسین جعفری صاحب جن کا تعلق پیپل پارٹی سے تھا, وہ کراچی بار کے پریزیڈنٹ تھے, تو انہوں نے پارٹی جوائن کی تو ہم نے ان کو ریموو کیا بائی ووٹ آف نو کانفیڈنس. تو آج دن تک بورڈ میرے پہ لکھا ہوا ہے کہ ریموو بائی ووٹ آف نو کانفیڈنس. تو میرے نزدیک یہ ایک ایسا خطرناک جملہ ہے کسی پولیٹیکل لیڈر کے لیے
جس کا کوئی اندازہ نہیں ہے. لیکن مجھے نہیں پتا کہ اس بندے کے عقل میں یہ بات آتی ہے یا نہیں آتی, مانتا ہے یا نہیں مانتا. یا جس طرح آج فارن منسٹر نے یہ کہا کہ میرے سینے میں بہت سارے راز ہیں, میں اگر بتاؤں تو قیامت آ جائے گی. یہ فارن منسٹر ہے کہ کس ٹائپ کی بات کرتے ہیں, کہ کون سی یہ حکومت ہے جو راز کی بات ہے. جس طرح پرائم منسٹر نے ابھی یہ کہا کہ میرے پاس ایک خط ہے جو ثبوت ہے, لیکن وہ ثبوت جو ہے نا میں ظاہر نہیں کر سکتا, جس کو آ کے اس خط کو پڑھنا آ کے پڑھ لے. تو یہ دو چیزیں ہیں میری سمجھ ہے, بوکلاٹ کے علاوہ کچھ نہیں ہے. پرائم منسٹر آف پاکستان اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان کی حیثیت سے اپنی کھو چکے ہیں, اور پھر اپنے آپ کو امین اور صادق کہنے والا آدمی تمام جلسوں میں قومی خزانے سے پیسہ خرچ کر رہا ہے, سرکاری ہیلی کاپٹر کا استعمال کر رہا ہے. اور یہ تمام چیزیں کرنے کے بعد آپ خود یہ بتا دیں کہ پورے پاکستان سے آپ نے لوگ جمع کیے, زبردست گاڑیوں میں بٹھا کے لے گئے, قومی خزانے سے رقم خرچ کی گئی, اور اس کے بعد بندے کتنے جمع کیے آپ نے؟ آپ تو خود چینل سے ہیں, آپ کو مجھ سے زیادہ تجربہ ہونا چاہیے کہ اس گراؤنڈ میں کتنے لوگ آ سکتے ہیں, کتنے نہیں آ سکتے. لیکن 20-25 ہزار کا مجمع بھی جب ہوتا ہے نا, ہمارے باہر کے الیکشن میں جب 8-10 ہزار ووٹ ڈالنے کے لیے لوگ آتے ہیں, اتنا رش ہوتا ہے کہ ہم 2 قدم آگے بڑھنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان کو اسمبلی میں جا کر ووٹ آف نو کانفیڈنس فیس کرنے کے بجائے آخر کیا ضرورت پڑی ہے کہ مجمع لے کے اسلام آباد میں پہنچ گئے. اس سے یہ مطلب صاف ظاہر ہے کہ پرائم منسٹر کو پتہ ہے کہ اب میرا بچنا بہت مشکل ہے, اور اس وقت وہ ہاتھ پاؤں مار کے ایک پریشر بلٹ اپ کر رہے ہیں, اسپیشلی اپنے ان لوگوں پہ, 14 لوگوں پہ جو ان کی پارٹی کے لوگ ہیں, کہ کسی طرح ڈر کی وجہ سے وہ واپس میری طرف آ جائیں. لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ انہوں نے بھی ان کے پاس واپس نہیں جانا. بڑی مہربانی یاسین آزاد صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کی بڑی مہربانی. ملک کی جو صورتحال ہے آپ کے سامنے, مہنگائی, بے روزگاری نے لوگوں کا جینا محال کر دیا ہے. گورننس آپ کے سامنے ہے. جس طرح کی خان صاحب باتیں کر رہے تھے وہ آپ کو خود پتا ہے. کوئی ایک بھی چیز اگر بہتر ہوتی تو عوام اس کی پتہ. مہنگائی, بے روزگاری کو فیس کریں, گورننس کو بیس کریں, اور احتساب بھی کس طرح وکٹمائزیشن آپ کو نظر آئی. آج جو باتیں کہتے تھے میں NRO نہیں دوں گا, میں فلاں نہیں, پرویز مشرف کے دور میں ریفرنڈم میں وہ ساتھ تھے. آج انہوں نے بڑی باتیں کی اس ملک کے حالات. ان کا 3.5 سال کا اگر ایک جائزہ لیا جائے تو ہمیں ناکامی اور بحران نظر آئے. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.